बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस रात साल भर के आमाल उठाए जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शाबान की 15वीं रात आती है तो मलकुल मौत को एक किताब दी जाती है और कहा जाता है कि जिसके नाम इस किताब में है उसकी रूहें कब्ज करो। शब बरात मुबारक हो आप सबको। अल्लाह पाक हम सब के गुनाहों को माफ फरमाए, आमीन। शबे बरात मगफिरत व बख्शिश की रात है। अपने लिए, अपने परिवार, अपने खानदान और उम्मत मोहम्मदिया के लिए मगफिरत की दुआएं मांगे। बरकतों वाली रात के सदके, इस शबे बरात के सदके इस वबा से निजात दे मौला, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के सदके, आमीन। शबे बरात जब गलती का एहसास हो जाए तो तुम माफी मांग लिया करो। हर बार जिंदगी शबे बरात तक पहुंचने का हमें मौका नहीं देती है। इस रात अपनी मगफिरत जरूर करना। 15 शाबान की रात माफी मांगने की रात है। अल्लाह से भी माफी मांगिए और अल्लाह ताला की मखलूक से भी माफी मांगिए। शब बरात आने वाली है आज की रात। इस मुबारक रात में अल्लाह की बारगाह में हम सब के आमाल नामा पेश होने वाले हैं। आज तक मेरी तरफ से जाने अनजाने में कोई भी गलती, गुस्ताखी, गीबत हुई हो या मेरी किसी बात से आपका दिल दुखा हो तो अल्लाह की रजा के लिए शब बरात से पहले मुझे माफ फरमा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस शख्स के लिए जन्नत में एक महल का जिम्मेदार हूँ जो हक पर होते हुए भी झगड़ा छोड़ दे और सामने वाले को माफ फरमा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स कहीं जा रहा था, रास्ते में उसने कांटों की भरी हुई एक टहनी देखी, बस उसे रास्ते से दूर कर दिया। अल्लाह ताला सिर्फ इसी बात पर राजी हो गया और उसकी बख्शिश फरमा दी। या अजीजो, 41 बार हाकिम या अफसर या अपने उस्ताद वगैरह के पास जाने से पहले पढ़ लीजिए, इंशाअल्लाह वो हाकिम या अफसर आप पर मेहरबान हो जाएगा। या सलामो 111 बार पढ़कर बीमार पर दम करने से इंशाअल्लाह शिफा हासिल होगी। या खाफिजू, जो कोई उसे 500 बार पढ़ ले इंशाअल्लाह दुश्मन से आमान में रहेगा। या कुद्दूसू, जो कोई दौरान सफर विर्द करता रहे इंशाअल्लाह थकन से महफूज रहेगा। ये हमारे फायदे के लिए है, हमारे फायदे के लिए है। इस पे जरूर अमल करें और दूसरों तक जरूर शेयर करें, क्योंकि हम दुनिया का फायदा बहुत देखते हैं, आखिरत का नहीं। वल्लाहुर रहीम, जो हर नमाज के बाद 7 बार पढ़ लेगा इंशाअल्लाह शैतान के शर से बचा रहेगा और उसका ईमान पर खातिमा होगा। या रज़्ज़ाक़ु, जो फज्र के फर्ज और सुन्नत के दरमियान 41 दिन तक 550 बार पढ़ेगा इंशाअल्लाह दौलतमंद हो जाएगा। या रज़्ज़ाक़ु, या रज़्ज़ाक़ु, या रज़्ज़ाक़ु पढ़ लिया करो। या कहरु, 100 बार अगर कोई मुसीबत आ पड़े तो पढ़िए, इंशाअल्लाह मुश्किल आपकी आसान हो जाएंगी। या कहरु छोटा सा लफ्ज है, मेरे अल्लाह का नाम है, जरूर पढ़ाए। या फत्ताहु, 7 बार जो रोजाना किसी भी वक्त दिन में 1 मरतबा पढ़ा करेगा इंशाअल्लाह उसका दिल रोशन और चमकदार होगा। या मुसव्विरु, जो बांझ औरत 7 रोजे रखे और इफ्तार के वक्त 21 बार या मुसव्विरु पढ़कर पानी पर दम करके पी लिया करे, अल्लाह करीब उसको नेक बेटा अता करेगा इंशाअल्लाह। जरूर इस वजीफे पर अमल करते हुए दूसरी बहन को भी बताइए। या मलिक, 90 बार जो गरीब व नादार रोजाना पढ़ा करे इंशाअल्लाह गुर्बत से निजात पाएगा। या रहीम, जो कोई हर रोज 500 बार पढ़ेगा
یا رحیمو جو ہر روز 500 بار پڑھے گا انشاءاللہ دولت پائے گا اور مخلوق اس پر مہربان اور شفیق ہوں گے۔ یا رحیمو جو کوئی ہر روز 500 بار پڑھے گا انشاءاللہ دولت اس کے پاس بہت دولت آ جائیں گی اور مخلوق اس پہ مہربان اور رحم کریں گی۔ یا مومنو جو 115 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے گا انشاءاللہ تندرستی پائیں گا۔ یا رحمانو جو کوئی صبح کی نماز کے بعد 298 بار پڑھے گا خدائے پاک اس پر بہت رحم کرے گا۔ یا متکبرو 21 بار روزانہ پڑھ لیجئے، ڈراؤنے خواب آتے ہوں گے تو انشاءاللہ خواب میں نہیں ڈریں گے۔ یا باسطو جو 40 بار پڑھے جو انشاءاللہ مخلوق کا محتاج نہ ہوں گا۔ یا غنیوں ریڑھ کی ہڈی، گھٹنوں، جوڑوں یا جسم میں کہیں بھی درد ہو، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیے انشاءاللہ درد جاتا رہے گا۔ یا مقتدرو 21 بار جو نیند سے بیدار ہو کر پڑھ لیا کرے گا اس کے ہر کام میں مدد الہی شامل رہیں گی انشاءاللہ ضرور پڑھیں گے۔ واللہ الرحیم جو ہر نماز کے بعد 7 بار پڑھ لیا کرے گا انشاء عزوجل شیطان کے شر سے بچا رہے گا اور اس کا ایمان پر خاتمہ ہوگا اور پھر وقت ثابت کر ہی دیتا ہے، خدا کے فیصلے غلط نہیں ہوتے ہیں۔ یا وہاب 7 بار جو روزانہ پڑھا کرے گا انشاءاللہ عزوجل مستجاب الدعوات ہوں گا، یعنی اس کی دعائیں قبول ہوا کریں گی۔ یا قابضو یا باسطو 300 بار جو ہر روز پڑھا کرے انشاءاللہ عزوجل وہ دشمن پر فتح پائے گا۔ یا نافیو 20 بار جو کوئی کام شروع کرنے سے قبل پڑھ لے انشاءاللہ تعالی وہ کام اس کی مرضی کے مطابق پورا ہوگا۔ یا واجدو جو کوئی کھانا کھاتے وقت ہر نوالے پر پڑھا کرے گا انشاءاللہ وہ کھانا اس کے پیٹ میں نور پیدا کرے گا اور بیماری دور ہوں گی۔ یا واحدو یا حکیم 21 بار جو روزانہ 5 نمازوں کے بعد 21 بار پڑھ لیا کرے انشاءاللہ اللہ چاہے تو وہ کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ یا سلامو 101 بار 111 بار پڑھ کر بیمار پر دم کرنے سے انشاءاللہ عزوجل شفا حاصل ہوگی۔ یا متکبرو زوجہ سے ملاپ سے پہلے 10 بار پڑھ لینے سے انشاءاللہ عزوجل نیک بیٹے کا باپ بنے گا۔ یا فتاحو 70 بار جو روزانہ بعد نماز اور فجر دونوں ہاتھ سینے پر رکھ کر پڑھے گا انشاءاللہ عزوجل اس کے دل کا زنگ و میل دور ہوگا۔ تنہائی میں اللہ کو یاد کرنے والا شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 طرح کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ اس دن اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئی۔ میرا دل چاہتا ہے میں سب کو اللہ سے دوستی کرانا سکھا دوں، اس سے باتیں کرنا، اس کی سننا، اپنی سنانا، سارے گلے شکوے اسے بتانا۔ جب یہ ہو جائے گا تو ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ آپ اپنے دن رات کا کچھ حصہ نکال کر اپنے رب کے ساتھ گزارا کریں، زندگی خوبصورت ہو جائے گی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جب مجھے کوئی مشکل پیش آتی ہے میں اس وقت بدھ والے دن ظہر اور عصر کے درمیان دعا کرتا ہوں اور اللہ تعالی میری دعا قبول فرما لیتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو لباس تم پہنو اسے صاف ستھرا رکھو، جو سواری تمہاری ہے اسی دیکھ بھال کیا کرو، تمہاری ظاہری شکل وہ صورت ایسی صاف ستھری ہو کہ جب تم لوگوں میں جاؤ تو وہ تمہاری عزت کرے۔ یہ ویڈیو آپ کی زندگی کے لیے بہت اچھا ہے، خود سن کر عمل کرے اور دوسروں تک ضرور شیئر کرے۔
खुशियों का पैगाम लाने वाला, सबकी तरफ से इनामात तकसीम करने वाला, मगफिरत के परवाने लुटाने, रब की रहमतें बरसाने रमजान करीब आ रहा है। जुबान एक और कान दो क्यों? अल्लाह ताला ने इंसान के लिए जुबान एक और कान दो क्यों बनाई है? ताकि बोले कम और सुने ज्यादा, क्योंकि एक चुप 100 सुख होते हैं। तजवीद के खिलाफ कुरान पढ़ने पर वईद। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रुब्बा कारी लिल कुरान यलअनुहु। तर्जुमा, बहुत से लोग कुरान करीम को ऐसे पढ़ने वाले हैं कि कुरान उन पर लानत कर। रात परवाना बख्शिश मिलने वाली रात। वीडियो को सुनकर दूसरों तक जरूर सुनाएं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक जन्नत में एक घर है जिसे अल फरहा कहा जाता है, उसमें वही लोग दाखिल होंगे जो बच्चों को खुश करते हैं। अपने बच्चों को भी खुश कीजिए और दूसरों के बच्चों को भी। जिंदगी बाज़ औकात खूबसूरत नहीं होती, बनानी पड़ती है। नेक लोगों को अपनी जिंदगी में शामिल करके जो आपकी खुशी और सुकून का बाइस होते हैं, क्योंकि खुद ब खुद तो झाड़ियाँ उगती हैं, बाग तो हमें लगाने पड़ते हैं जब कहीं जाकर बाग आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहमान जब आता है तो अपना रिस्क लेकर आता है और जब वो जाता है तो मेज़बान के गुनाह मिटा कर जाता है। वीडियो को दूसरों तक जरूर शेयर करें, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है वीडियो बनाने में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर औरत 5 वक्त की नमाज पढ़े और रमज़ान शरीफ के रोज़े रखे और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे और अपने शौहर की फर्माबरदारी करे तो क़यामत के दिन उससे कहा जाएगा, तुम जन्नत के जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। शेयर ज़रूर करें, अच्छी बात दूसरों तक पहुँचाना सदक़े जारिया है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जानते थे सारे दरवाजे बंद है, फिर भी बंद दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ते थे और खुदा ने एक एक करके सारे दरवाजे खोल दिए। कभी अगर लगे कि तुम्हारे लिए भी दरवाजे बंद है तो जान लो कि तुम्हारा यूसुफ अलैहिस्सलाम का खुदा एक ही है। लफ्जों में क्या लिखूं उस रब की तारीफ में जो ना मांगू तो नवाज देता है और अगर जो मांगू तो बेहिसाब मुझे दे देता है। शब बारात माफ करने और माफी मांगने की रात है। या अल्लाह तो बहुत माफ फरमाने वाला है, माफ करने को पसंद फरमाता है, बस मुझ गुनहगार को भी माफ कर दे। शब बारात की रात दुआ मांगे, ए अल्लाह बेशक मैं पनाह मांगती हूँ तेरी रज़ा के जरिए से तेरी नाराजगी से और तेरी माफी के जरिए से तेरी सजा से, और मैं पनाह मांगती हूँ तेरे जरिए से तुझसे। नहीं कर सकता मैं, नहीं कर सकती मैं तारीफ तेरी, तो इसी तरह है जिसे तारीफ की तूने खुद अपने आप की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने भाई के सामने तुम्हारा मुस्कुराना तुम्हारे लिए सदका है। अब तुम्हारा भाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना सदका है। भटक जाने वाली जगह में किसी को रास्ता दिखाना सदका है। पत्थर, कांटा और हड्डी को रास्ते से हटाना सदका है। अपने डोल से भाई के डोल में पानी डालना तुम्हारे लिए सदका है। सवाब की नियत से अपने अहल व अयाल पर खर्च करना भी सदका है। अच्छी बात मुंह से निकालना भी एक सदका है। हर कदम जो नमाज के लिए उठता है वो भी सदका है। सबसे अफजल सदका आपस में सुलह करवाना है। हर मिलने वाले शख्स को सलाम करना भी सदका है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो घर के अखराजात और गुर्बत के खौफ से शादी ना करे वो हम में से नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स से कोई गुनाह सरजर्द हो जाए फिर वो अच्छी तरह वजू करे और उठकर 2 रकात नमाज पढ़े और फिर अल्लाह से माफ़ी मांगे तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर माफ़ फरमा देते हैं।
99 बीमारियों की दवा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। 99 बीमारियों की दवा है, जिनमें सबसे छोटी बीमारी है परेशानी की। दरूद पढ़ने की फजीलत। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी के आसार नुमाया थे। चुनांचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, क्या आप उस पर खुश नहीं हैं कि आपकी उम्मत में से जो शख्स आप पर एक मरतबा दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल करेंगे, और जो शख्स एक मरतबा आप पर सलाम भेजेगा, अल्लाह ताला 10 मरतबा उस पर सलाम भेजेंगे। इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ए आयशा, तुम जानती हो इस रात में क्या होता है? अर्ज की, या रसूलल्लाह बतलाइए इसमें क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस रात में यह होता है कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से जो शख्स इस साल पैदा होगा और जो इस साल में मरेगा, उसका मरना और पैदा होना लिखा जाता है, और जो फरिश्ते उन कामों पर मुकर्रर हैं उनको इत्तला दी जाती है, और जितना जितना रिस्क मखलूक को इस बरस में मिलेगा सब लिखा जाता है। और इस 15वीं रात अल्लाह ताला सूरज डूबते ही इस दुनिया के आसमान पर तशरीफ लाते हैं और इरशाद फरमाते हैं, कोई नेक बंदा है ऐसा जो हमसे बख्शिश मांगे तो हम उसको बख्श दे, कोई है रिस्क मांगे तो हम उसको रिस्क दे, कोई है मुसीबत का मारा दुआ करे तो उसकी मुसीबत दूर कर। इसी तरह सुबह होने तक इरशाद फरमाते रहते। बस बंदों को चाहिए कि इस रात में खूब इबादत करे और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए, और 15वीं तारीख को रोज़ा रखिए, और अल्लाह ताला इस रात में अपनी मेहरबानी से बेशुमार बंदों को बख्शता है, मगर काफिर, मुशरिक, कीना रखने वाले को और कातिल को नहीं बख्शता है, क्योंकि कबीरा गुनाह तौबा करे बगैर माफ नहीं होते। बेटी क्या है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक औरत के लिए ये बहुत ही मुबारक है कि उसकी पहली औलाद लड़की हो। जिस शख्स की बेटियां हो उसे बुरा मत समझो, क्योंकि मैं भी बेटी का बाप हूँ। जब कोई लड़की पैदा होती है तो अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ लड़की तू जमीन पर उतार, मैं तेरे बाप की मदद करूंगा। और जब अल्लाह ताला खुश होता है तो जमीन पर बेटी पैदा करता है। नाक झाड़ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स सोकर उठे और फिर वजू करे तो 3 मरतबा नाक झाड़े, क्योंकि शैतान रात भर उसकी नाक के नथने में रात गुजारता है, जिससे आदमी पर सुस्ती गालिब आ जाती है। बस नाक झाड़ने से वो सुस्ती दूर हो जाती है, क्योंकि ये हमारे नबी की सुन्नत है। सुन्नत पर अमल जरूर करें। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने एक दिन का रोज़ा अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए रखा, अल्लाह ताला उसे जहन्नम से इतना दूर कर देगा जितना कि एक कौवा जो अपने बचपन से उड़ना शुरू करे यहाँ तक के बूढ़ा होकर मर जाए, इतना दूर। शब बारात आने वाली है। आज रात, इस मुबारक रात में अल्लाह की बारगाह में हम सब के आमाल नामे पेश होने वाले हैं। आज तक मेरी तरफ से जाने अनजाने में कोई भी गलती, गुस्ताखी, गीबत हुई हो, या मेरी किसी बात से आपका दिल दुखा हो, या कुछ पढ़ने में गलती निकली हो, आपको समझ में नहीं आया है, तो अल्लाह की रजा के लिए शब बारात से पहले पहले मुझे माफ फरमा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 चीजें बदनसीबी की पहचान है। आंखों का खुश्क होना, कि अल्लाह के खौफ से किसी वक्त भी आंसू न टपके। दिल का सख्त होना, कि आखिरत के लिए या किसी दूसरे के लिए किसी वक्त भी अपने दिल का नर्म ना पड़ना। उम्मीदों का लंबा होना, दुनिया की लालच। शबे बारात मांग लो, मांग लो, मांगने का मजा आज की रात है। आज की रात शबे बारात है। अपने लिए और मेरे लिए जरूर दुआएं मांगे। मैं इसलिए रोती हूँ कि इसको रोना अच्छा लगता है। कड़वे आंसू बहाकर उसके आशिकों के हलके में क्यों न दाखिल।
حدیث قدسی ہے کہ اللہ کو 2 قطرے بہت محبوب ہے، ایک وہ جو اللہ کے خوف سے آنکھ سے نکلے اور ایک شہید کے خون کا پہلا قطرہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دانش مند وہی ہے جو اپنا محاسبہ کرے اور موت کے بعد آنے والی زندگی کے لیے عمل کرے، اور بیوقوف وہ ہے جو اپنے نفس کو اس کی خواہشات کے پیچھے لگا دے اور پھر اللہ تعالیٰ سے رحم و کرم کی لمبی لمبی امیدیں رکھے۔ جنت کے 100 درجے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، نماز قائم کرے، رمضان کے روزے رکھے، اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ وہ جنت میں داخل کرے گا، خواہ اللہ کے راستے میں وہ جہاد کرے یا اسی جگہ پڑا رہے جہاں پیدا ہوا تھا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم لوگوں کو اس کی بشارت نہ دے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے راستے میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کیے ہیں، ان کے درجوں میں اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین میں ہے۔ اس لیے جب اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہو تو فردوس مانگو، کیونکہ وہ جنت کا سب سے درمیانی حصہ اور جنت کے سب سے بلند درجے پر ہے، جنت الفردوس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے، زمانے کو گالی دیتا ہے، حالانکہ زمانہ تو میں ہی ہوں، میرے ہی قبضے میں قدرت ہے، تمام امور ہیں، میں ہی رات اور دن کو گردش دیتا ہوں، اس لیے زمانہ برا ہے ایسا مت کہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور تمہارے اموال کو نہیں بلکہ تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ اے اللہ ہمیں رمضان المبارک کے لیے سلامت رکھ اور رمضان المبارک کو ہمارے لیے رحمت بنا، آمین۔ رات کو ہر کروٹ پر دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص رات کو باوضو اپنے بستر پر سونے کے لیے جائے اور وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر، تسبیح، سورتیں، وظائف وغیرہ کرتے کرتے سو جائے اور پھر رات میں کسی وقت بھی اپنی کروٹ بدلتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دنیا و آخرت کی جو بھی دعا مانگے گا اللہ تعالیٰ وہ اسے خیر عطا فرمائیں گا۔ اس کے علاوہ بعض ایسی روایت میں بھی ہے جن میں باوضو سونے کی قید نہیں ہے، بغیر وضو بھی تلاوت، ذکر، تسبیحات، وظائف وغیرہ پڑھتے ہوئے سو جائے اور رات آنکھ کھل جائے یا کروٹ بدلتے وقت جتنی مرتبہ جو دعا مانگی جائیں گی وہ سب انشاءاللہ مستجاب ہوں گی۔ عورت مرد کو کیسے تھکا دیں گی؟ تم کو سختی، قحط و جانی و مالی نقصان میں ڈال کر آزمایا گیا، مگر میں تم پر آسودگی کی آزمائش سے اندیشہ کرتا ہوں، اور خوشحالی کا فتنہ وہ عورتیں ہیں جب وہ سونے سے آراستہ ہوں گی اور ملک شام کی چادریں اور یمن کا امامہ پہنیں گی تو امیر آدمی کو ان چیزوں کو حصول میں تھکا دیں گی اور فقیر آدمی کو اس کی طاقت سے زیادہ مکلف ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے ذکر کے لیے وقت نکالو، میں تمہارے کاموں میں برکت عطا کروں گا، ورنہ دنیاوی کاموں کی کثرت تم پر اس قدر مسلط کر دوں گا کہ تمہیں فرصت ہی نہ ہوگی اور سکون سے محروم ہوں گے۔ مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک صوفی اللہ کے ذکر میں شب بیداری کر رہا تھا، شیطان نے کہا اے صوفی خاموش رہے، تیرے ذکر کا کیا فائدہ؟ اللہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا۔ صوفی دل برداشتہ ہو کر سو گیا۔ خواب میں حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے ذکر سے کیوں غافل ہو گئے ہو؟ صوفی کہنے لگا اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا ہے اس لیے ذکر چھوڑ دیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اللہ کہتا ہے اے بندے تیرا اللہ کہنا ہی میرا جواب ہے۔
جب تک تیرا پہلی بار اللہ کہنا قبول نہیں ہوتا اس وقت تک میں دوسری بار کہنے کی توفیق نہیں دیتا۔ اللہ ہم سے خوش ہے اس لیے ہمیں 5 وقت کی نماز ادا کرا رہا۔ کیا مسلمان عورت اجنبی مرد کو دیکھ سکتی؟ معروف نابینا صحابی حضرت عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امہات المومنین حضرت ام سلمہ اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پردے کا حکم دیا۔ اس پر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعجب سے عرض کیا، یا رسول اللہ یہ صحابی تو نابینا ہے، اس سے پردے کی کیا حاجت؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم بھی نابینا ہو؟ کیا تم اسے نہیں دیکھ سکتی؟ 3 کہانیاں ہیں۔ ایک مرتبہ گاؤں والے بارش کی دعا کے لیے اکٹھے ہوئے تو ایک بچہ چھتری لے آیا۔ یہ ہے ایمان۔ بچے کھلاتے ہوئے جب ہوا میں اچھالتے ہیں تو بچہ ہنستا ہے کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے کہ اچھالنے والا گرنے نہیں دے گا۔ یہ ہے یقین۔ ہمیں خبر نہیں ہوتی کہ صبح زندہ اٹھیں گے کہ نہیں، مگر پھر بھی رات کو سوتے وقت الارم لگاتے ہیں۔ یہ ہے امید۔ اللہ پر ایمان، یقین اور امید ضرور رکھیں۔ بدکار مرد کو کس قسم کی لڑکی ملتی ہے؟ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بدکار مرد نکاح نہیں کرتا مگر بدکار عورت یا مشرک عورت سے، اور بدکار عورت کو بھی بدکار یا مشرک مرد کے سوا کوئی اور نکاح میں نہیں لاتا، اور یہ ایمان والوں پر حرام ہے۔ زنا کی شکلیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آنکھوں کا زنا نامحرم کی طرف دیکھنا ہے، کانوں کا زنا نامحرم عورت سے شہوت انگیز باتیں سننا ہے، اور زبان کا زنا نامحرم عورت سے شہوت انگیز باتیں کرنا ہے، اور ہاتھوں کا زنا نامحرم عورت کے برے ارادے سے چھونا ہے، اور پاؤں کا زنا بدکاری کی طرف جانا ہے، اور دل خواہش و آرزو کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق کرتی ہے۔ حلالہ ایک لعنتی فعل ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تم اللہ کے احکام کو ہنسی کھیل نہ بناؤ۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلالہ کرنے والے اور کروانے والے دونوں پر لعنت کی ہے۔ حلالہ کی غرض سے کیا گیا نکاح نہیں ہے، زناکاری ہے۔ اس نکاح سے عورت پہلے خاوند کے لیے حلال نہیں ہوگی۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے مسلمان بھائی اور بہنوں کی بھی، آمین۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں کپڑا سی رہی تھی کہ سوئی گر گئی، تلاش کیا تو نہیں ملی، اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ کے چہرے انور سے روشنی نکل آ رہی تھی، اس سے میں نے سوئی پالی، ماشاءاللہ۔ مرد بیوی سے بے پناہ پیار کرتا ہے، یہ اللہ کی ایک نشانی ہے، اور اس کے نشانیوں میں سے ہے کہ تمہاری ہی جنس سے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان سے آرام پاؤ۔ اس نے تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی قائم کر دی۔ یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بہت نشانیاں ہیں۔ عورت سے عشق کرنے والے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس کا محرک اللہ کا خوف ہو، اور یہ خوف اس صورت میں ہو کہ جب کہ فعال کے ارتکاب پر مکمل قدرت بھی میسر ہو اور تمام اسباب مہیا ہو، کسی قسم کا کوئی معنی موجود نہ ہو، خاص طور پر اس وقت جب کہ شہوت صادق بھی پائی جائے۔ یہ درجات صدیقین کا ہے۔ اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو عشق ہو اور اس نے پاک دامنی اختیار کی، اپنے عشق کو چھپا کر پھر مر گیا، وہ شہید ہے۔
اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمارے پڑھنے کو، ہمارے سننے کو اور ہمارے دوسروں تک پہنچانے کو قبول فرمائے اور ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو کو لائک کرے، سبسکرائب کرے اور دوسروں تک ضرور شیئر کرے۔ اگر جو بھی غلطی نکلی ہو تو معاف کرے اور آپ کے پہلے مجھے میرا رب معاف کر دے، آمین۔ جزا اللہ عنا محمدن ما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اپنا خیال رکھیے، اپنی اولاد اور اپنے ماں باپ کا بہت زیادہ خیال رکھیے اور ان سے پہلے اپنے اللہ تعالیٰ کا عبادت کیجیے، اللہ تعالیٰ کو حکم مانیے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔